इधर पूरे मुल्क की तरह दिल्ली में भी ईद मिलादुन नबी की तकरीब पुल खुलूस तरीके से मनाई जा रही है। इस मौके पर पुरानी दिल्ली के बड़ा हिंदू राव से एक बड़ा जुलूस निकाला गया, जिसमें कि बड़ी तादाद में लोग मौजूद रहे। इस मौके पर खूबसूरत तरीके से बनाई गई काबा शरीफ और मस्जिद नबवी की शबी निकाली गई। जुलूस को बड़ा हिंदू राव से निकाला जाता है, जो कि दिल्ली की जामा मस्जिद पर जाकर मुकम्मल होता है। इस प्रोग्राम में दिल्ली हुकूमत के वजीर इमरान हुसैन समेत कई सियासी लोग भी मौजूद रहे। आज पूरे मुल्क में ईद मिलादुन नबी का जश्न मनाया जा रहा है। सुबह से ही लोग जुलूस निकाल रहे हैं। दिल्ली के ओखला शाहीन बाग में भी सैकड़ों की तादाद में ईद मिलादुन नबी का परचम लहराया गया। आज के दिन पूरी दुनिया के लोग हजूर को, हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करते हैं और उनकी शान में यहाँ से जुलूस भी पिछले 40 सालों से निकाला जा रहा है, जो यहाँ से होता हुआ कुतुब रोड, लाल कुआं होता हुआ जामा मस्जिद जाता है। और बहुत ही हर साल इस जुलूस में माशाल्लाह इजाफा ही हो रहा है। और मैं यही कहना चाहूँगा, हम लोग याद करते हैं और उनकी सुन्नतों पे अमल करने के लिए आज के दिन सब लोग अहद करते हैं। और क्योंकि इस्लाम जो है वो अमन का मजहब है। जो हजरत मोहम्मद साहब ने पैगाम दिया है, उस पैगाम को लोगों तक पहुंचाने का काम ये अंजुमन कर रही है। आप ये देख रहे हैं कि होल्डिंग वगैरह उस पर भी जो बातें लिखी हुई हैं वो सब भलाई की हैं, आपस में मिलजुल कर रहने के लिए हैं, आपस में एक दूसरे की इज्जत के लिए हैं, भाईचारा बनाए रखने के लिए हैं। जितनी भी बातें की गई हैं इंसान को इंसान से मिलाने की हैं। वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवर आलम का मीलाद मनाते हैं। आज ईद मिलादुन नबी का जश्न मनाया जा रहा है। आशिकाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दूसरे को मुबारकबाद पेश कर रहे हैं। सरकार मुस्तफ़ा की आमद की खुशी में गली गली मोहल्लों को सजाया गया है और मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, लखनऊ समेत मुख्तलिफ शहरों और गाँव में जुलूस मोहम्मदी बड़े ही तुस्को एहतशाम के साथ निकाला जा रहा है। लोग नात की महफिल और मिलाद की मजलिसों का इनेकाद कर रहे हैं। वाज़ेह है कि आज के दिन यानी 12 रबीउल अव्वल को मक्के में हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई थी और इसी आशिकाने मुस्तफ़ा आज के दिन को बड़े ही अदब और एहतराम के साथ मनाते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हैं। पीर का दिन था, 12 रबीउल अव्वल थी, जब आमिना का लाल यतीम अब्दुल्ला इल्म अव्वल बनकर, इश्क अव्वल बनकर, हुस्न अव्वल बनकर, नक्श अव्वल बनकर आमिना की गोद में चमका तो कैसर के महल के 14 मीनारे गिर पड़े। आतिश फारस, ईरान की आग जो 1000 साल से रोशन थी, वो ठंडी हो गई। काबे में रखे बुत औंधे मुंह गिर पड़े। आज उसी पैगंबर आजम की आमद का जश्न दुनिया भर में मनाया जा रहा है। मोहसिन इंसानियत हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आमद से लेकर ऐलान नबूवत तक यानी 40 बरस तक जो किरदार पेश किया वो मिसाली था। आज के दिन मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए, अमन और शांति का पैगाम बनाए, ठीक है ना। गरीबों का हक मसीहा, अल्हम्दुलिल्लाह सरकार की आमद पे ये पैर क्या, अगर दिलो जान देना पड़े तो निछावर है। हुजूर अकरम ने 40 बरस तक ना तो कोई आयत पढ़ी, न सूरा सुनाया, ना कुरान सुनाया, न कोई मोजज़ा दिखाया, बल्कि इन तमाम बरसों के दौरान आपने अपने किरदार, अखलाक, सीरत और बसीरत का ऐसा मुजाहरा किया कि बदतरीन मुआशरे ने, झूठे तरीन मुआशरे ने भी आपको सादिक व अमीन का लक़ब दिया। जब सरकार दो आलम का मर्तबा ऐलान नबूवत से पहले ऐसा था तो ऐलान नबूवत के बाद क्या आलम रहा। हमारे ईद मिलादुन नबी के मौके पे हम खुशियाँ मनाते हैं। हमारे नबी के पैदाइश के दिन है आज के दिन। 12 रबीउल अव्वल के महीने में हमारे प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी तशरीफ फरमा, फजर के बाद 12 रबीउल अव्वल के दिन तशरीफ फरमाते हैं। लेकिन जब आपने ऐलान नबूवत किया तो आपकी राहों में कांटे बिछाए जाने लगे, आप पर कंकरियां मारी जाने लगी, आप पर गलाजतें फेंकी जाने लगी, आपको मजनून और दीवाना कहकर पुकारा जाने लगा। फिर ये जुल्म और सितम बढ़ता गया और बिल आखिर आपको जंगों का भी सामना करना पड़ा। लेकिन आपने कलमा हक की तबलीग जारी रखी और सीरतुन नबी का अजीम मुजाहरा किया।
آج دور حاضر میں جس طرح کے ماحول پیدا ہو رہے ہیں، ایسے حالات میں تمام فرزندان توحید کا یہ فرض ہے کہ اپنے بلند کردار کا مظاہرہ سیرت رسول اللہ پر عمل پیرا ہو کر کریں۔ یہی ہمارے آقا کو ہماری سچی خراج عقیدت ہوگی۔ بیورو رپورٹ، زی سلام۔ مسلمانوں کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم پیدائش 12 ربیع الاول کو ملک بھر میں منائی جاتی ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ نے مسلمانوں کے ہی نہیں بلکہ پوری کائنات کو امن کا پیغام دیا تھا۔ وہ تمام عالم کے نبی ہیں، تمام کائنات کے نبی ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں رپورٹ۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی تھے۔ ان کی مبارک پیدائش روایت کے مطابق اسلامی ماہ کے 12 ربیع الاول میں ہوئی تھی۔ اسی لیے مذہب اسلام میں ربیع الاول کا مہینہ بڑی ہی عظمت اور فضیلت والا مانا جاتا ہے۔ تمام انسانوں کی رہنمائی کے لیے پیغمبر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اور اللہ نے قرآن میں خود فرمایا ہے کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، یعنی کہ ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اس سے مراد جتنے بھی انسان ہیں، جتنے بھی جاندار چیزیں ہیں، جن انسانوں میں سے مراد جتنے بھی انسان ہیں، چاہے ان کا تعلق کسی بھی قوم کے لیے، اللہ نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ اور اس ماہ مبارک کا یہی بنیادی پیغام ہے کہ ہم لوگ اپنے جلسوں کے ذریعے سے، اپنے سیمینار اور کانفرنسز کے ذریعے سے اپنے غیر مسلم بھائیوں کے ذہنوں میں جو مذہب اسلام اور پیغمبر اسلام سے متعلق غلط فہمیاں ہیں، ان غلط فہمیوں کو دور کر سکیں۔ اس ماہ مبارک میں بڑے پیمانے پر مسلمان نبی کے یوم پیدائش کا جشن مناتے ہیں، میلاد کرتے ہیں، محفلیں سجاتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، غریبوں کو کھانا کھلاتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، تاکہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کو عام کر سکیں اور دنیا بھر کے لوگوں کو امن کا پیغام دے سکیں۔ اس لیے کہ ہمارے اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذکر کو بلند کیا ہے، اور ہر مسلمان جو ہے اپنے نبی کے ذکر کو بلند کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ خاص طور سے جو آپ کی ولادت کا مہینہ ہے 12 ربیع الاول کا، اس میں آپ کا جشن اور میلاد شریف کر کے وہ اپنی خوشیوں کا اظہار کرتا ہے۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگانی کے دوران سبھی مذہب و ملت کے لوگوں کو مل جل کر رہنے کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ نیکی کی ہدایت دی تھی، جس پر آج کے زمانے میں سب کو مل کر عمل کرنے کی بے حد ضرورت ہے۔ احمد حسین کی رپورٹ، لکھنؤ۔ راجستھان کے جہاز پور میں جشن عید میلاد النبی کے موقع پر جلوس نکالا گیا، جس میں کی بڑی تعداد میں عاشق رسول شامل ہوئے، اور یہ جلوس چمن چوراہا میں موجود مدرسے سے شروع ہوا اور گول تائی جامع مسجد، بڑکا چوک، تکیہ مسجد، بس اسٹینڈ سے ہوتا ہوا مدرسہ نور الاسلام پہنچا۔ جلوس کے دوران پختہ انتظامات کیے گئے تھے۔ اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے موقع پر آج انجمن ملت اسلامیہ گوہاٹی کی جانب سے بھی گوہاٹی کے حاجی مسافر خانہ سے جلوس محمدی نکالا گیا، جو کہ گوہاٹی کلب، لاکٹکیا، ماچ کھووا، پھٹا شیل سے ہوتے ہوئے 8 گاؤں قبرستان پہنچا۔ جشن عید میلاد النبی کے موقع پر اعظم گڑھ کے پیر طریقت، رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا سید حامد حسن جیلانی موجود رہے، اور صلاۃ و سلام کے بعد جلوس محمدی حاجی مسافر خانہ سے نکل کر 8 گاؤں قبرستان پہنچا اور وہاں دعائے مغفرت کی گئی، جس میں کی ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔